बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिस्मानी मसाइल चैनल से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले आप सबके लिए दुआएं कि अल्लाह ताला हम सबको हर बीमारी और हर परेशानी से अपनी पनाह में रखें और हासिदीन और फासिदीन से अपनी पनाह में रखें। आमीन सुम आमीन। आज की मेरी वीडियो सना मक्की के बारे में है, सैना लीव्स। आज का मौजू दौरे हाजिर की नई बीमारियों के बारे में और उनको मद्देनजर रखते हुए बनाया जा रहा है। सना मक्की क्या है? सना मक्की वो जड़ी बूटी है जिसका ताल्लुक मक्का से है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कलौंजी के काले दाने में शिफा है सिवाय मौत के। और सना मक्की के बारे में फरमाया, मैं मफहूम बयान कर रही हूँ, इसमें इतनी खुसूसियात है कि अगर किसी मुर्दे में जान डाल सकते तो वो सना मक्की है। ये सिर्फ मफहूम है। सना मक्की कब्ज कुशा है। ये कब्ज के लिए इस्तेमाल की जाती है और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। ये दिल की बीमारियों के लिए इस्तेमाल की जाती है। सर में अगर खुश्की हो जाए या सर के अमराज जो होते हैं, फफूंदी लगना, बाल गिरना, उनके लिए मेहंदी में लगाकर इस्तेमाल की जाती है। दिमाग के लिए इस्तेमाल की जाती है, दिमाग के वसवसों को दूर करती है, गठिया के मर्ज को, मिर्गी के मर्ज को दूर करती है, खून को साफ करती है, पीठ के कीड़ों को मारती है, बाल गिरने के लिए बहुत मुफीद है और जिस्मानी दर्दों को दूर करती है, जोड़ों के दर्द को दूर करती है। आज का मजमून सना मक्की को लेकर मैंने इसलिए बनाया कि आजकल जो वबा और बीमारियां फैली हुई हैं, इसमें इसका एक बहुत बड़ा रोल है। सना मक्की का एक खुसूसी पॉइंट नोट कर लीजिए, सना मक्की को कभी भी अकेला इस्तेमाल ना कीजिए। सना मक्की कभी भी अकेले इस्तेमाल नहीं होती। इसको गुलाब के फूलों के साथ इस्तेमाल कीजिए, सौंफ के साथ इस्तेमाल कर लीजिए। इसका इस्तेमाल अकेला नहीं होता। तो जनाब, आज का करंट मसला जो है वो ये है कि नज़ला, खांसी, जुकाम, पेट में दर्द, गले में दर्द और हड्डियों में दर्द, ये बीमारी बहुत तकलीफदेह होती है। कुछ लोग कहते हैं कि इससे लूज मोशन हो जाते हैं, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मोशन आते हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं आते, लेकिन वो भी आपकी सेहत के लिए ठीक होते हैं। इंशाल्लाह आपको ऐसा नुस्खा बताऊंगी कि आपका पेट खराब नहीं होगा और ऐसी जड़ी बूटी बताऊंगी जिससे मिलाकर आप सना मक्की को इस्तेमाल कर सकते हैं। सना मक्की के अंदर आप जो डंठल होते हैं, पहले उसे साफ कर लीजिए, उसकी अच्छी तरीके से उसके डंडे निकाल लीजिए। जो उसकी शाखें होती हैं उसको इस्तेमाल नहीं करते, वो उसका नुकसान होता है बहुत ज्यादा। तो आप सबसे पहले नुस्खा नोट कर लीजिए। नुस्खा नोट करने से पहले आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो और बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो के हुसूल के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए, ताकि रोज आने वाली वीडियो से आपको आगाह कर सकूं। तो जनाब, चलते हैं अपने नुस्खे की तरफ। आप 2 कप पानी ले लीजिए, इसमें 8 से 10 सना लीव्स डाल दीजिए। सना लीव्स का इस्तेमाल ज्यादा नहीं करना। फिर बता रही हूँ कि सना लीव्स को साफ कर लीजिए। इसके डंठल जो होते हैं, डंडियां जो होती हैं, इसमें साफ कर लीजिए, मट्टी इसमें से हटा लीजिए और सना लीव्स को हाथों में सूखी हुई सना लीव्स को हाथों में मसल कर उसको 2 कप। लेकिन इससे पहले एक और बात बताती चलूं, सना लीव्स कभी भी ठंडे पानी में इस्तेमाल नहीं करते। आप चूल्हे पर पानी रख दीजिए 2 कप, उसके अंदर सना लीव्स, जब पानी में उबाल आ जाए तो सना लीव्स की 10 से 12 पत्ते आप उसके अंदर डाल लीजिए। इसके बाद आप इसमें एक लौंग शामिल कर लीजिए और बनफशा के 4 से 5 पत्ते या फूल आप इसमें इस्तेमाल करके 4 से 5 मिनट इस पानी को पकाएं। जब वो पानी पक जाए तो उसका कलर चेंज हो जाएगा, उसको ज्यादा नहीं पकाना। इसकी टाइम पीरियड 4 से 10 मिनट है, इससे ज्यादा नहीं। जब पानी का कप 1 कप रह जाए, यानी 2 कप पानी आपने लिया था, 1 कप पानी रह जाए तो चूल्हा बंद कर दीजिए। इससे इंशाल्लाह आपका पेट खराब नहीं होगा,
جن لوگوں کو بہت زیادہ کھانسی رہتی ہے اس میں بنفشہ کے پتے استعمال کر لیجئے، کیونکہ بنفشہ کے پتے یا پھول جو ہوتے ہیں وہ کھانسی کو ختم کرتے ہیں انشاءاللہ۔ پھر یہ نسخہ آپ کو دہراتی جاؤں، 2 کپ پانی لیجئے، 10 سے 15 سنا مکی کے پتے لیجئے، 1 لونگ اور 4 بنفشہ کے پتے یا پھول اس میں شامل کر کے اس کو 10 منٹ پکا کر کپ میں نکال لیجئے۔ آپ کا قہوہ تیار ہے۔ اس میں 1 چمچہ شہد ملائیے اور اس شہد کو پی لیجئے۔ شہد آپ کی مرضی ہے، شوگر پیشنٹ ہے تو ان کو شہد ملانے کی ضرورت نہیں، وہ ایسے بھی پی سکتے ہیں۔ تو جناب یہ ایک نسخہ آپ کا تیار ہو گیا۔ چلتے ہیں دوسرے نسخے کی طرف۔ یہ بخار، اگر جسم میں بخار ہے، بے تحاشا گلے میں درد ہے، کسی صورت ٹمپریچر آپ کا نیچے نہیں آ رہا، تو نیچروپیتھی میں آپ کا یہ علاج آپ کی مدد کرے گا۔ نسخہ یہ ہے کہ 2 کپ پانی لیجئے، پھر سے اس میں 8 سے 10 یا 10 سے 12 سنا مکی کے پتے ڈال لیجئے۔ آپ کو پھر بتانا ضروری سمجھوں گی کہ سنا مکی کے اندر سے ڈنڈیاں نکال لیجئے، کیونکہ ڈنڈیوں کا نقصان ہے۔ پتے ڈالنے کے بعد آپ اس کے اندر خاکسیر کا 3/4 چمچہ، زیادہ نہیں، ٹی اسپون ہوتا ہے وہ 3/4، وہ اس کے اندر ایڈ کر دیجئے۔ پھر اس کہوے کو اتنا پکائیں کہ 2 کپ کہوہ 1 کپ رہ جائے۔ جب کہوہ 1 کپ رہ جائے تو اس میں کپ میں نکال کر اس میں شہد ملا لیجئے۔ شہد آپشنل ہے، اگر آپ کو ملانا ہے تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں ملانا تو بھی ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو کھانسی نہیں ہے تو اس میں آدھا لیمو شامل کر لیجئے۔ لیجئے، ہمارا قہوہ تیار ہے۔ انشاءاللہ اس سے بخار اتر جائے گا اور کھانسی بھی ختم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل سے آپ کو کھانسی میں آرام آ جائے گا۔ اور جن بزرگ کا پیٹ خراب رہتا ہے یا کمزور ہوتے ہیں، سنا مکی لینے سے بار بار واش روم جاتے ہیں، تو وہ خاکسیر ملا کر اگر یہ قہوہ پیئیں گے تو انشاءاللہ انہیں موشن نہیں آئیں گے۔ لیکن میں پھر بتاتی چلوں کہ بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا یوٹیوبر کو، انہوں نے بتایا کہ اس کے اندر موشن نہیں ہوتا ہے۔ ایسا نہیں ہے، موشن آتا ہے، لیکن اس میں سنا مکی کو اکیلے استعمال کرنے سے آئے گا۔ اگر آپ اس میں کوئی چیز شامل کر لیں گے، جیسے کہ میں نے آپ کو پیچھے بتایا کہ کیا کیا چیزیں آپ اس میں شامل کر سکتے ہیں، تو آپ کو موشن نہیں آئیں گے انشاءاللہ۔ آج کے دور میں سنا مکی کو دیکھتے ہوئے پنسار حضرات نے اس کے پرائز ہائی کر دیے ہیں، تو آپ لوگوں سے سب سے گزارش ہے کہ جو لوگ اس چیز کو خرید نہیں سکتے ان کے لیے اس کے پرائز کو تھوڑا لو کیجئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو دو گے وہی لوٹ کر آئے گا۔ تو آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ یہ قہوہ جو ہے صبح اور شام پینا ہے۔ ویسے یہ قہوے کی تاثیر جو ہے، اگر آپ رات میں پئیں کھانے کے بعد اور سو جائیں، اس کے جو اثرات ہیں وہ 12 گھنٹے کے بعد نمودار ہونا شروع ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ 4 سے 5 گھنٹے میں آپ کا بخار اتر جائے گا، لیکن اس کے اثرات آپ کو 12 گھنٹے کے بعد پتہ چلیں گے۔ اگر آپ کو موشن ہو تو پریشان نہ ہو، سنا مکی کا قہوہ صرف رات میں سوتے وقت 1 دفعہ لیں، اور اگر موشن زیادہ ہو رہے ہیں تو شربت بزوری کا استعمال کیجیے۔ اس کے علاوہ پانی کا انٹیک زیادہ رکھیے، پانی زیادہ سے زیادہ پیجیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے مرض کو اور اس وبا کو آپ کے جسم سے ختم کرے گا انشاءاللہ۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس وبا سے اور دوسری تمام تکلیف سے اپنی پناہ میں رکھے اور محفوظ فرمائے۔ آپ لوگوں سے آخری بات کہتی چلوں، اپنا بہت خیال رکھیے، خوش رہیے اور دوسروں کو بھی خوش رکھیے۔ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔